मुल्क के बालाई इलाकाजात में वक्फे वक्त से बर्फबारी, मरी में नए स्पेल के बाद इंतजामिया हाई अलर्ट, रात के वक्त सफर से गुरेज की हिदायत, कश्मीर हाईवे को सयाहों के लिए फिर बंद कर दिया। कोयटा, कल्लात और चमन समेत बलोचिस्तान के कई इलाकों में बर्फबारी से हर शहर ने सफेद चादर ओढ़ ली। सिंध के पुरफजा मकाम गौरख हिल स्टेशन पर कई साल बाद हल्की बर्फबारी, पारा -4 तक गिर गया। शिकारपुर में सुल्तानकोट के करीब रेलवे ट्रैक पर धमाका, कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस की 2 बोगियां ट्रैक से उतर गईं, मुसाफिर महफूज रहे। सानह गुल प्लाजा की तफ्तीश के लिए DIG जनूबी ने 5 रुकनी टीम तश्कील दे दी। मुल्जिमान की निशानदही के बाद गिरफ्तारी का टास्क सौंप दिया। न्यू कराची बशीर चौक 6 नंबर में कब्रिस्तान की सरकारी ज़मीन की पर कायम तजावुज़ात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, 35 से 40 गैर कानूनी फैक्ट्रीज मिस्मार, ज़मीन मुकम्मल तौर पर वागुजार करा दी गई। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप से मुताल्लिक़ फैसला जुमे पीर को करेगा, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वज़ीर आज़म से मुशावरत के बाद एक्स पर पैगाम। क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में कौमी T20 स्क्वाड के कैंप का दूसरा रोज़, खिलाड़ियों ने वार्म अप सेशन में हिस्सा लिया, सिनेरियो बेस्ड मैचेस में शिरकत। और मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान पर किसी हमले की सूरत में अपनी सरजमीन इस्तेमाल न करने देने का ऐलान कर दिया। अमाराती वज़ारत ख़ारजा का बहरान के हल के लिए बातचीत का रास्ता इख्तियार करने की ज़रूरत पर जोर। ज़िला और अकज़ई में शदीद बर्फबारी से बंद रास्ते पाक फौज ने हंगामी बुनियादों पर खोल दिए। पाक फौज ने दूर अफदादा इलाकाजात में शदीद बर्फबारी और नासाजगार हालात में ऑपरेशन मुकम्मल किया। ज़िला कुर्रम में पाक फौज ने भारी मशीनरी से 8 किलोमीटर रोड को बहाल किया। मुसाफिर और गाड़ियों को बहिफाजत रेस्क्यू करके महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया। बलूचिस्तान में शदीद बर्फबारी के दौरान भी पाक फौज के जवान रेलवे ट्रैक्स की निगरानी पर मामूर। जाफर एक्सप्रेस, बोलान एक्सप्रेस और रेलवे लाइनों की हिफाजत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा, जवानों का अज़्म। कराची में सर्द हवाओं के डेरे, कम से कम दर्जा हरारत 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, सर्दी की शिद्दत रवां हफ्ते तक बरकरार रहने की पेशगोई। अमेरिका की कई रियासतों में बर्फानी तूफान ने 7 जानें ले ली। 16,000 से जायद परवाजें मनसूख, 8 लाख से जायद शहरी बिजली से महरूम हो गए। 24 रियासतों में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई। 24 करोड़ से जायद अफराद का मुतासिर होने का खदशा। न्यूयॉर्क की सड़कों से बर्फ हटाने के लिए मेयर ज़हरान ममदादी खुद निकल आए। मेयर ने न सिर्फ शहर में सफाई के कामों की निगरानी की, बल्कि ब्रुकलिन की सड़क से बर्फ भी हटाते रहे। उनके काम करने के वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। कनाडा के मुख्तलिफ शहरों में शदीद बर्फबारी, टोरंटो में सड़कें बर्फ से ढक गईं, हर जानिब बर्फ ही बर्फ, 9 से जायद परवाजें मनसूख कर दी गईं। दुबई और अबूधाबी में बारिश के बाद मौसम सर्द, दुबई में बारिश के बाद दर्जा हरारत 16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। मुत्तहिदा अरब अमारात में आज भी बारिश की पेशगोई। सदर जरदारी ने पार्लियामेंट से मंजूर शुदा 7 बिलों की मंजूरी दे दी। इनकम टैक्स तरमीमी बिल, घरेलू तशद्दुद और तहफ़्फ़ुज़ समेत दीगर बिल्स कानून बन गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का सूबे के लाज़मी वफाकी फंड्स भी अदा न करने का शिकवा, वज़ीर आज़म को बाज़ाब्ता खत लिख दिया। अदम अदायगी शदीद माली बहरान का बाइस बन रही है। काबिल तक़सीम पोल से 658 अरब रुपए की बजाय 604 अरब रुपए मिले। सुहेल आफरीदी के खत का मतन। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा के घर आमद। वालिद सैयद गुलाम मुर्तज़ा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। अल्लाह का शुक्र है, पाकिस्तान अपना खोया हुआ मकाम हासिल कर रहा है। मईशत की कश्ती भी मंझधार से निकल आई। हमजा शहबाज की बातचीत। बलोचिस्तान के शहर दालबदीन और अतराफ में ज़लज़ले के झटके, रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 4.2 रिकॉर्ड, गहराई 67 किलोमीटर और मरकज़ 47 किलोमीटर दूर जनूब मशरक़ में था। कोटद्दू में शॉर्ट सर्किट के बाइस शुगर मिल में आग लग गई, 2 अफराद झुलसकर जाँ बहक, 1 शख्स जख्मी। टेक्सिला में गैस लीकेज के बाइस घर शोलों की लपेट में आ गया, 1 शख्स झुलसकर जाँ बहक।
لاہور کی شاہ عالم مارکیٹ میں بھی بینک میں آگ لگی، ریسکیو عملے نے جلد قابو پا لیا۔ کراچی کے علاقے کھوکھرا پارک اسکول میں لگنے والی آگ سے 2 بچے جھلس گئے، لانٹی شیرپا کالونی میں فیکٹری میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں شدید ٹریفک جام سے شہری پریشان، صدر زینب مارکیٹ اور گورنر ہاؤس کے اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاریں، سلطان آباد PIDC اور MT خان روڈ پر بھی ٹریفک کا دباؤ بڑھنے پر شہری رل گئے، فٹ پاتھوں پر موٹر سائیکلیں چڑھا کر آگے بڑھنے کی کوشش۔ میئر کراچی نے شہر میں غیر قانونی درختوں کی کٹائی کا نوٹس لیا، محکمہ باغات کو درخت کاٹ میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کا حکم۔ کراچی کے علاقے گارڈن میں رینجرز اور پولیس کا بھتہ خوروں کے خلاف آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں 2 ملزمان ہلاک ہو گئے۔ راولپنڈی میں 10 دن کے دوران شیر خوار کو تائی نے کنویں میں پھینک کر جان لے لی، ملزمہ نے گرفتاری کے بعد ذاتی رنجش پر ظالمانہ جرم کا اعتراف کر لیا۔ کوئٹہ میں گرینڈ الائنس کی احتجاج کی کال، پولیس نے 6 ملازمین کو گرفتار کر لیا، حکومت عوام کے تحفظ سے کسی صورت توجہ ہٹانے کی اجازت نہیں دے گی، سرفراز بھگٹی کا انتباہ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تاریخی بلندی، 100 انڈیکس پہلی بار 1,91,000 پوائنٹس کی حد کو عبور کر گیا، کاروبار کے دوران 1800 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ عالمی منڈی میں سونا پہلی بار $5,100 فی اونس کی حد بھی عبور کر گیا، ملک میں سونے کے نرخوں میں $10,900 فی تولہ کا اضافہ، قیمت $5,32,062 ہو گئی۔ حماس نے معاہدے کے تحت تمام لاشیں اور زندہ قیدی اسرائیل کے حوالے کر دیے، لیکن صہیونی ریاست معاہدے کے خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ القسام بریگیڈ کا ثالثوں سے شکوہ، معاہدے پر عمل درآمد کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ۔ ایران کے گرد امریکہ کا گھیرا تنگ، امریکی طیارہ بردار جہاز USS ابراہم لنکن ایران کے قریب پہنچ گیا، بحری بیڑا سانتیاگو سے نومبر کے آخر میں روانہ ہوا تھا۔ امریکہ میں امیگریشن اہلکاروں کے ہاتھوں شہریوں کی ہلاکت کے خلاف مظاہرے کئی ریاستوں میں پھیل گئے، مینیسوٹا کے بعد نیو یارک، واشنگٹن DC، سان فرانسسکو اور دیگر شہروں میں ہزاروں لوگ سخت سردی میں سڑکوں پر نکل آئے، آئس اہلکاروں کی گاڑیوں پر برف کے گولے بھی پھینکے۔ صدر ٹرمپ آئس حکام کی حمایت میں ایک بار پھر سامنے آ گئے، گارڈز کی فائرنگ سے 2 شہریوں کی ہلاکت ڈیموکریٹس کی پیدا کردہ افراتفری کا نتیجہ قرار دے دی۔ انگلش پریمیئر لیگ کے دلچسپ مقابلے جاری، مانچسٹر یونائیٹڈ نے اہم میچ میں آرسنل کو 3-2 سے شکست دی تھی۔ مونٹی کارلو ریلی کے برفانی راستے ڈرائیورز کا کڑا امتحان بن گئے، کئی گاڑیوں کے ٹائر نکل گئے، سویڈن کے اولیور سولزبرگ نے مونٹی کارلو ریلی کا ٹائٹل جیت لیا۔ ہسپانوی اداکار پیدرو الونسو بھی غزہ میں مظالم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، اسرائیلی نسل کشی کی مذمت، غزہ میں فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ اور امریکی اسپیشل فورس کے سابق اہلکار بھی جرائم کے خلاف سرگرم ہو گئے، ٹی وی سیریز مارشلز کی جھلکیاں ریلیز کر دی گئیں۔